बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मेरे सामने आपके सवालात का और इस्तफसारात का ढेर है, लेकिन मैं सच कहूँ मेरा दिल आज खाली हुआ है। रात एक अजीब वाक़या हुआ। मैं अपनी फ़ेसबुक देखते देखते एक तस्वीर पर रुक गया और इस तस्वीर ने मुझे अंदर बाहर से हिला के रख दिया। दुख कभी आपको इतना भी निचोड़ सकता है, मैंने सोचा भी नहीं था। ये एक ग्रेड 22 से रिटायर होने वाले ऑफिसर की तस्वीर थी, जिसको अल्लाह ने 3 बेटों से नवाजा। ये वो बेटे थे जिसको उसने अपने इख्तियार से, अपने इक़्तिदार से, अपने ताल्लुकात से नवाजा। इतना बड़ा घर उनको दिया। इन बेटों को इस्लामाबाद के मॉडर्न तरीन स्कूलों में पढ़ाया, मॉडर्न तरीन कॉलेजेस में पढ़ाया। उनकी किसी ख्वाहिश को रद्द नहीं किया, उनको मॉडरेट बनाया, उनको मॉडर्न बनाया। और जब ये रिटायर हुए तो ढेर सारी दौलत उनको मिली, ढेर सारे पैसे मिले। घर उनके पास पहले से मौजूद था, गाड़ियाँ उनके घर में पहले से खड़ी थी। जिस आदमी ने सारी उम्र इख्तियार किया हो, जिस आदमी ने सारी उम्र हुकूमत की हो, इख्तियार को इस्तेमाल किया हो, उसका आम तौर पे अपनी औलाद से ताल्लुक़ उस तरह का मोहब्बत वाला नहीं होता जैसे आम लोगों का होता है। और यही वो कमी होती है जिस पे बाद में रोने का कोई फ़ायदा नहीं होता। कितने लोग ऐसे हैं जो अपनी दौलत के ज़ोम में, अपने इख्तियारात के ज़ोम में अपनी औलाद को अपने से दूर भेज देते हैं, और दूर रहने वाली औलाद आपके दुख से, आपके दर्द से, इवन आपके एहसास से भी आरी होती है। हुआ ये कि ये साहब रिटायरमेंट के बाद चूँकि काम कोई नहीं करते थे तो बीमार हो गए। रिटायरमेंट के बाद जो लोग काम नहीं करते, ज़िंदगी को नई सिरे से डिज़ाइन नहीं करते, उनके लिए सिर्फ मौत का इंतज़ार करना होता है। जो मिडिल क्लास या मुतवस्सित तबके के लोग हैं, ये उस वक्त मस्जिद को आबाद करने चले जाते हैं, कुरान पाक से ताल्लुक़ अपना जोड़ लेते हैं, दरस कुरान की महफ़िल में किसी चैरिटी के इदारे से, किसी सियासी जमात से जुड़ जाते हैं और उन्हें दोस्तों का एक नया हल्का मिल जाता है। पर जिसके जहन में अपने इख्तियार और अपने माजी की कहानियाँ हों, वो आम लोगों से घुलता मिलता नहीं है। गर्दन में ये जो सरिये वाला मुहावरा है, ये अमलन ब्यूरोक्रेट्स पे फिट आता है। हुआ ये कि इन तीनों बेटों ने जो उस घर में मज़े से रह रहे थे, उन्होंने देखा कि बाप उनका अचानक बीमार हुआ और उस बीमारी में चलने फिरने से माजूर हो गया। उन्होंने उसके लिए एक नौकर रखा और उसे कहा 20,000 रुपये पे उस रखा कि तुम हमारे बाप की टेक केयर करोगे। इसी दौरान उनको ढेर से पैसे मिले जो बाप के बकियाजात थे, और उन पैसों से उन्होंने डिज़ाइन किया कि तीनों अपनी अपनी बेगमात को लेके मुख्तलिफ मुल्कों की सैर को चले गए, एक एक माह की सैर को। और जाने से पहले उन्होंने उस कमरे का, एक अलग कमरे का जो चाबी थी वो उसको दी मुलाजिम को, और बाप को नीचे फ़र्श पे गद्दा डाल दिया कि तुम इनका ख्याल रखना, सफाई का, सुथराई का। हम वापस आएंगे तो बिल्कुल हमारा बाप ठीक होना चाहिए। 20,000 तनख्वाह लेने वाला मुलाजिम कितना ख्याल रखेगा। और ये तीनों उसी बाप के पैसों से दुनिया की सैर को निकले पूरे 1 माह के लिए। जब वो वापस आए और उन्होंने वो कमरा खोला, पर यहाँ रुक जाइए, ये ज़िंदगी अजीब तरह की है, अनसर्टन। तीसरे दिन वो लड़का घर से बाज़ार जाने के लिए कोई खाने पीने की चीज़ लेने के लिए निकला, इसलिए कि और तो घर में ना कुक था ना कोई मुलाजिम था, उसी को बाज़ार से लाना था, उस बूढ़े माजूर बाबे को खिलाना था जो ग्रेड 22 से रिटायर्ड अफसर था। जब वो सड़क क्रॉस कर रहा था, एक कार ने उसको हिट किया और उसके सर पे चोट लगी। उसको हॉस्पिटल ले जाया गया, जहाँ वो कोमे में चला गया। फिर चौथा दिन, फिर 5वां दिन, फिर 6ठा दिन गुजरते गए, और उस घर में उस माजूर बाबे की ना तो आवाज़ निकलती थी, ना उसकी आवाज़ को सुनने वाला कोई था, ना उसकी आंखों से बरसने वाले और बहने वाले आंसू को पूछने वाला कोई था, ना उसके भूख से बिलकते पेट को और वजूद को, उसकी को भूख मिटाने वाला कोई था। उसके कमाए हुए पैसों से ऐश करने के लिए 3 बेटे, वो बेटे जो उसके वजूद से इतने ही जुड़े हुए थे कि एक मुलाजिम रख के चले गए। जब वो 3 माह बाद वापस आए तो उस घर में स्वाय बदबू के और कुछ नहीं था। जब उस कमरे को खोला गया, वहाँ मुलाजिम नहीं था, और उस बाप के सर की जगह एक हौलनाक, वो जो हड्डियों भरा ढांचा होता है, वो पड़ा हुआ था।
ان کپڑوں میں جو اس نے شرٹ پہنی تھی اس میں ہاتھ نہیں تھے، ہڈیاں تھیں، ہڈیوں کا پنجہ تھا، اور اس کے وجود کی جہاں جہاں کوئی گوشت نام کی چیز تھی سب ختم ہو چکی ہوئی تھی، اور وہاں صرف ہڈیاں تھیں، وہاں صرف عبرت تھی، وہاں صرف دکھ تھا، وہاں صرف محرومی تھی۔ اس محرومی کو کون کیسے لے گا میں نہیں جانتا۔ باپ وہ کسی اور کا تھا، ذمہ داری کسی اور کی تھی۔ میں اور آپ تو نہ 3 میں نہ 13 میں، لیکن کیا عبرت کے لیے اس کی ہڈیاں اور اس کی آنکھوں کے بنا وہ خالی گہرے گڑھے، اس خالی کھوپڑی اور دہشت ناک قسم کے وجود جو بھربری ہڈیوں سے بنا ہوا تھا، کیا اس نے بھی کبھی سوچا ہوگا کہ اس بدترین انجام سے وہ دوچار ہوگا؟ اس کی وہ گردن جو تکبر سے اکڑی رہتی ہوگی، اور اس کی وہ جیبیں جو اس کے چیک بک سے اور پیسوں سے بھری رہتی ہوں گی، اور اس کے دل کا وہ زوم کے اس شہر میں، اس شہر اقتدار میں کتنے میرے جاننے والے ہیں اور با اختیار ہیں اور باروب ہیں اور باوسیلہ ہے، جس کے ایک فون پہ پتہ نہیں کہاں کہاں لوگوں کی دل کی دھڑکنیں تیز ہوتی ہوں گی۔ وہ اس دنیا سے گیا تو اس عبرت ناک انجام سے دوچار ہوا۔ اس طور پہ وہ خالی ہاتھ تھا، دل خالی، روح خالی، آنکھیں خالی، ہاتھ خالی، گھر خالی۔ بالوں سے خالی ہو یا بالوں سے، دونوں صورتوں میں بہت دقت ہوتی ہے۔ خیالات کو بہتر کرنے کے لیے ہم آپ کی مدد کرتے ہیں، مگر بالوں کے لیے استعمال کیجئے انسٹنٹ گروتھ ہیئر آئل۔ یہ آپ کے بالوں کو چمکدار بناتا ہے، خوبصورت بناتا ہے، اور اگر سر پہ بال کم ہوں تو ڈھیر سے بال بھی اگاتا ہے۔ 3 بوتل منگوانے کی صورت میں 1 کیسٹر آئل فری۔ خاتون حضرات، یہ خالی پن کسی کا بھی مقدر ہو سکتا ہے، کسی ماں کا، کسی باپ کا، ہر اس آدمی کا جس نے دولت سے پیار کیا، ہر اس آدمی کا جس نے اختیار سے پیار کیا، ہر اس آدمی کا جس نے سہولتوں سے، مزوں سے، جو اس کی ذات کو پسند آئیں ان سے پیار کیا۔ وہ دل اپنے بڑوں اور اپنے بزرگوں کی محبت سے خالی ہو جاتے، پھر خود کیئر کرنے کو دل نہیں کرتا۔ پھر وہ کہانیاں ماضی کی لگتی ہیں جب بیٹے اپنے بیمار باپوں کی چارپائیوں سے لگے ان کو دبایا کرتے تھے، اور ان کے بیمار ہاتھوں پہ اپنی گالیں رکھ کے وہاں بوسے دیا کرتے تھے، اور اس کو اپنا احساس اور اپنی محبت محسوس کروایا کرتے تھے۔ جن جن کو دولت چاہیے سب مل جاتی ہے، جن جن کو اختیار چاہیے وافر مقدار میں مل جاتا ہے، اور جن کو تعلق دار لوگ چاہیے وہ بھی مل جاتے ہیں۔ پر یہ ساری دولت، یہ سارے تعلق، یہ سارے اختیار، یہ سارے مناسب، ایون آپ قبرستان بھی 22ویں گریڈ کے الگ کر لیں، پر جس لمحے آپ مر رہے ہوتے ہو، جب ایڑیاں رگڑ رہے ہوتے ہو، وہاں کوئی آپ کا اپنا نہ ہو، اور یہ اپنا، دس از لیگیسی۔ ان اپنوں کو بنانا پڑتا ہے، ان اپنوں کو کمانا پڑتا ہے۔ آپ ان کو دولت سے جوڑ دیں، وہ اسی سے عشق کریں گے، اسی کی پوجا کریں گے، اسی کے ساتھ جئیں گے۔ آپ کے ساتھ کوئی کیوں جینا چاہے؟ آپ ایک بیمار، بڈھے، لاغر، ایک ایسا وجود جو اب ان پہ بوجھ ہے، جو ان کو اب سہولت نہیں دینے والا، سہولتوں کا سارا رخ، سہولتوں کا سارا گڑھا بھر چکا، اور وہ ان کے پاس چلا گیا۔ اس کے پاس تو اب خالی آنکھیں، خالی دل، خالی دنیا، اور میں ڈرتا ہوں کہ خالی آخرت ہوگی۔ آئی ڈونٹ نو کس کس چیز کا یہ دنیا مکافات عمل ہے۔ ان کے بیٹوں کو کیا سزا ملے گی ہم نہیں جانتے، پر یہ تصویر تو ایسی ہے جو بولتی ہے۔ آپ ذرا نیٹ پہ ڈھونڈیں، اگر وہ رات آپ سو پائے تو پھر۔ خاتون حضرات، ایسی تصویریں اور ایسی حقیقتیں اور ایسے واقعات انسان کو بے چین کرتے ہیں، سونے نہیں دیتے۔ پر یہ سونا آپ کے کام آنا چاہیے، یہ جاگنا بننا چاہیے، یہ آپ کی آنکھیں کھول دینے والا بننا چاہیے۔ اپنے بیٹوں اور اپنی بیٹیوں کے دلوں میں اپنی محبت کو کاشت کیجیے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔